इंशाअल्लाह ताला मसलक आला हजरत पर कायम रहेंगे, इंशाअल्लाह खालिस बरेलवी बन करके रहेंगे और गुलाम ताज शरिया बन करके लोगों को दिखाएंगे। हजरत मुकर्रम अहले सुन्नत व जमात के तरीके के मुताबिक न्याज करवाना और अपने बुजुर्गों की बारगाह में जो है वो अपने तबरुकात को पेश करना, ये बाकायदा साबित है कुरान और सुन्नत से, और इसके अंदर कोई हरज नहीं है। लेकिन जब ऐसा मौका आता है तो वहाबिया वगैरह बड़ा उदम मचाते हैं और इसको नाजायज़ और बिदअत और न जाने क्या क्या कहने के लिए एड़ी से चोटी तक का जोर लगा देते हैं। हजरत मुकर्रम एक बात हमेशा याद रखें, शरीयत मुतहरा ने जिस चीज़ को मना न किया हो वो चीज़ अपनी असल के मुताबिक जायज़ हुआ करती है। लिहाजा जो वहाबिया वगैरह ये कहते हैं कि कूंडे की न्याज करवाना ये जायज़ नहीं है, तो आप उनसे पूछें क्या कुरान में इसको नाजायज़ लिखा है या हदीस में नाजायज़ लिखा है। मैं कहता हूँ आज से लेके क़यामत आ जाए तब तक अगर वो अपनी सारी ताकतों को जमा करके इसके बारे में कुरान और सुन्नत के अंदर अगर दलील दिखाने के लिए पूरी कोशिश सर्फ कर दें, क़यामत आ जाएगी, लेकिन न तो कुरान से वो दिखा पाएंगे न हदीस से दिखा पाएंगे कि कूंडे की न्याज करवाना ये नाजायज़ है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात का जो तरीका है वो कुरान और सुन्नत से साबित है, और हमारे लिए तो यही दलील काफ़ी है कि अल्लाह और उसके रसूल ने जब इससे मना नहीं फरमाया तो ये अपनी असल के मुताबिक जायज़ और हलाल रहेगा। और उसके अलावा ये कूंडे की न्याज है क्या, ये ईसाले सवाब का एक तरीका है। तो कुरान और हदीस के जो नुसूस ईसाले सवाब के जायज़ होने की दलील है वही दलील इसकी भी है। अब अलग से ये दिखाना ज़रूरी नहीं है कि कूंडे पर न्याज करवाना ये कहाँ से जायज़ है, बस इतना दिखा देना काफ़ी है कि हमारे जो मरहुमीन दुनिया से जा चुके हैं या जो हमारे बुजुर्गान दीन दुनिया से जा चुके हैं उनकी बारगाह के अंदर ईसाले सवाब करना ये कुरान से भी साबित है और अहादीसे तैयबा से भी साबित है। तो जो ईसाले सवाब की दलीलें हैं वही हमारे लिए कूंडे के न्याज की भी दलीलें हैं। अब चाहे वो न्याज आप चाहे तो मिठाई पे न्याज करवाएं, चाहें तो आप अपने घर के खाने पे न्याज करवाएं, और चाहें तो उसके लिए आप पूरी वगैरह बना के उस पे न्याज करवाएं। अलग से ये दिखाने की ज़रूरत नहीं है। जब वहाबी एकदम बिल्कुल आजिज आ जाते हैं तो कहते हैं नहीं यही दिखाओ कि कूंडे पे न्याज करना ये कहाँ पे जायज़ लिखा है। लेकिन हालांकि ये दलील मांगने का तरीका बिल्कुल सरासर गलत है। कभी भी किसी खास काम के ऊपर नाम लेकर के दलील नहीं मांगी जाती है। अगर किसी खास काम पर नाम लेकर के दलील मांगी जाए तो दुनिया का निजाम बिल्कुल दरम बरम होकर के रह जाएगा, वरना तो फिर तो ये भी दिखाना पड़ेगा कि दीन का काम करना जायज़ है, ये तो कुरान और सुन्नत से साबित है, लेकिन दारुल बना करके दीन का काम करना जायज़ है, ये कुरान और हदीस में कहाँ पे लिखा है। इस्लाम की तबलीग करना ये तो कुरान और सुन्नत से साबित है, लेकिन जिस अंदाज के अंदर आज वहाबिया तबलीग करते हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के जरिए हो चाहे प्रिंट मीडिया के जरिए हो, ये कुरान और सुन्नत से कहाँ से साबित है, इसको भी दिखाना होगा। ये तरीका ऐसा गलत तरीका है दलील मांगने का। अगर इस तरीके से दलील मांगी जाए तो वो भी अपनी किसी बात को क़यामत तक हरगिज नहीं साबित कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत के अंदर उसूल हुआ करते हैं, उन्हीं उसूल की रोशनी के अंदर जो है वो दलाइल पेश किए जाते हैं, और जब कुरान और सुन्नत में मौजूद है कि ईसाले सवाब जायज़ है तो उन्हीं उसूल की रोशनी के अंदर चाहे वो न्याज किसी भी चीज़ पे करवाई जाए, चाहे वो कूंडो ही पे क्यों ना न्याज करवाई जाए, उसको भी जायज़ ही कहा जाएगा। हाँ, अलबत्ता जो अवाम अपनी नादानी की बुनियाद पर कुछ गलत चीज़ें अपने अंदर राइज कर लेते हैं, बहरहाल वो काबिल एतराज़ हो सकती है। जैसे मैंने सुना बहुत सारे इलाकों के अंदर जब कूंडे की न्याज का मसला आता है तो कहते हैं कि फातिहा दिलाने के लिए वहीं पर बैठ करके खाना ज़रूरी है, उसको उठा करके बाहर नहीं ले जा सकते। ये लोगों का अपना खुद मन से बनाया हुआ मसला है। इस्लाम के अंदर ऐसी कोई पाबंदी कहीं पर भी नहीं लगाई गई है, और कुछ लोगों ने अपना ये तरीका बना लिया कि जब कूंडे की न्याज करवाएं तो नए बर्तन लाना ज़रूरी है। मैं कहता हूँ कुरान और सुन्नत या कहीं पर भी ऐसी कोई दलील आप नहीं दिखा सकते जिससे ये पता चले कि उसके लिए नए बर्तन लाना ज़रूरी हो। पाक साफ बर्तन आपके घर में मौजूद हैं, आप उन्हीं के अंदर रख कर भी न्याज करवाएं, बिलाशुबा ये जायज़ है। ये जो लोग कैद लगाते हैं ये उनके अपने मन की कैद है। या कुछ लोग ये कहते हैं मिट्टी का बर्तन होना ज़रूरी है, मैं कहता हूँ मिट्टी के बर्तन की भी कोई कैद नहीं है। आप जिस पाक बर्तन के अंदर चाहें उसके लिए न्याज का एहतमाम कर सकते हैं। और कुछ इलाकों में तो और ज़्यादा जहालत है, वो क्या करते हैं
فاتحہ کے بعد میں اس کنڈے کی نیاز کے برتنوں کو زمین میں دفن کر دیتے ہیں، یہ حرام ہے، اس لیے کہ یہ مال کو ضائع کرنا ہے، اور مال کو ضائع کرنا یہ ناجائز و حرام ہے۔ آپ جس طرح فاتحہ دوسرے بزرگوں کے نام سے کرواتے ہیں اور ان کی فاتحہ کے برتنوں کو آپ استعمال کرتے ہیں، ایسے ہی اس نیاز کے برتنوں کو بھی فاتحہ کے بعد میں استعمال کرنا بلا شبہ جائز ہے۔ مجھے بتاؤ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم جو نیاز پیش کرتے ہیں کہ اس سے بڑی نیاز اور کون سی ہو سکتی ہے، جب ان برتنوں کو ہم اپنے گھر کے برتنوں کے اندر اس نیاز کروا سکتے ہیں، اور اس نیاز کے کھانے کو جب ہم باہر لے جا سکتے ہیں، اور اس نیاز کے کھانے کے بعد میں برتنوں کو ہم استعمال کر سکتے ہیں، تو اسی طرح سے کنڈے کی نیاز کے برتنوں کے اندر بھی کوئی تخصیص کرنا یہ اپنے من سے تخصیص کرنا ہے، اسلام میں اس کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور کچھ علاقوں میں جہالت اور زیادہ ہے، وہ کیا کرتے ہیں، بولے سورج نکلنے سے پہلے فاتحہ ہو جانا ضروری ہے، حالانکہ ایسی بھی اسلام کے اندر کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ دن بھر کے اندر جب چاہے فاتحہ کروائیں، پورے مہینے میں جب چاہے فاتحہ کروائیں۔ نماز کے لیے اللہ نے ٹائم بنایا، نیاز کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہے۔ نماز اور نیاز میں یہ فرق ہے، نماز ٹائم سے پڑھی جاتی ہے، لیکن نیاز جب چاہو آپ کروا سکتے ہو، اس کے اندر وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور کچھ علاقوں کے اندر جو ہے وہ یہ ایک غلط طریقہ اور بھی مجھے سننے میں آیا کہ وہ سوچتے ہیں کہ جب کنڈے کی نیاز کروائی جائے تو صرف کنڈے ہی کی نیاز ہونا چاہیے، اس کے آس پاس میں کھانا سالن وغیرہ نہیں شامل کرنا چاہیے۔ یہ بھی لوگوں کا اپنے من سے بنایا ہوا مسئلہ ہے، ایسا اسلام کے اندر ایسی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور کچھ علاقوں میں تو باقاعدہ ایسے موقع پہ کچھ من گھڑت کہانی وغیرہ کی کتاب بھی پڑھی جاتی ہے۔ لہذا اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں، جو چیز قرآن و سنت سے ثابت ہو اس کو کیا جائے گا۔ وہابیہ لاکھ منع کریں، وہابیوں کی باتوں پہ بالکل توجہ نہیں دی جائے گی، لیکن جو طریقہ اسلام نے بتایا ہے اس کے علاوہ اپنے من سے کچھ ایسی قیدیں لگانا اور تخصیصیں کرنا اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ دوسری فاتحہ کی طرح اس کو بھی اس کا اہتمام کریں، جس طرح سے آپ اس کے اندر کوئی تخصیص نہیں کرتے، ان فاتحہ وغیرہ کے اندر بھی کوئی تخصیص کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی طرح ایک مسئلہ اور یہ آتا ہے کہ کنڈے کی نیاز کس تاریخ کو کروانا چاہیے، تو عام طور پہ جو لوگوں میں رواج ہے وہ 22 رجب کا رواج ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ بزرگوں کی فاتحہ کے لیے کوئی تاریخ متعین کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، جب چاہیں آپ کروا سکتے ہیں۔ ہاں البتہ ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ جس دن بزرگ کا انتقال ہوتا ہے وہ دن اس بزرگ کے خصوصی فیضان کا دن ہوتا ہے، تو عرس والے دن جو فاتحہ کروائی جاتی ہے اس میں فیضان زیادہ ملتا ہے، اس لیے عرس والے دن فاتحہ کرانا یہ زیادہ بہتر ہے، لیکن آپ جب چاہیں کروا سکتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ امام جعفر صادق کا عرس کتنی تاریخ کو ہے، تو عام طور پہ لوگ 22 رجب کو سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ غلط ہے۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عرس پاک 22 رجب کو نہیں ہے، آپ کا وصال 22 رجب کو بالکل نہیں ہوا ہے۔ ایک روایت کے مطابق آپ کا وصال رجب المرجب کی 15 تاریخ کو ہوا ہے، اور ایک روایت میں 18 تاریخ بھی ملتی ہے۔ لہذا اگر آپ عرس ہی کے دن نیاز کروانا چاہیں تو آپ 15 رجب کو کرائیں، یہ زیادہ بہتر ہے، ورنہ کسی بھی دن کروا سکتے ہیں۔ 22 رجب یہ شیعوں نے اپنی طرف سے نکالا ہے۔ شیعہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑی دشمنی رکھتے ہیں، انہوں نے دشمنی کے طور پر 22 رجب کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا ایک روایت کے مطابق، تو اس دن خوشی کے اندر یہ جو ہے وہ کنڈے وغیرہ کا اہتمام کیا۔ لہذا اگر آپ اہتمام کرتے ہیں تو کسی بھی تاریخ کو اہتمام کر سکتے ہیں، اگر 22 رجب ہی کو کریں تو یہ سمجھ کے کریں کہ فاتحہ ہر دن کروانا جائز ہے، لہذا ہم نے اس دن فاتحہ کا اہتمام کیا۔ اور اگر عرس کے تاریخ میں کروانا چاہیں تو 15 رجب کی تاریخ ایک روایت کے مطابق آپ کے عرس مبارک کی تاریخ ہے۔ لہذا ایسے موقع پر ہمیں شریعت کا دامن مضبوطی سے تھامنا چاہیے، اپنے من مرضی سے کوئی قید لگا کر اور اپنی من مرضی سے تخصیص کر کے ہمیں اسلام کے خلاف کوئی کام نہیں کرنا چاہیے۔ جہاں تک ہو سکے ہمیں اپنے بزرگوں کے جو بھی ایام آئیں ان کے اندر فاتحہ خوانی کا اہتمام کریں، لیکن سب سے بڑی چیز جو ہے وہ یہ ہے، بزرگوں کا فیضان لینے کے لیے ہم لوگ ان کی بارگاہ میں فاتحہ خوانی کرتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں، فاتحہ خوانی کرنا یہ فیضان لینے کا جو طریقہ ہے، اس سے بھی بڑا طریقہ بزرگوں کا فیضان لینے کا یہ ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں جو تعلیمات ہمیں عطا فرمائی ان تعلیمات کے اوپر عمل کیا جائے۔